का कत्ल हुआ है, अभी मुलव्वस है। ज़्यादा मैं हक तक की आवाज़ लेना चाहूँगा। मेरा मसाला जो तो मैं भाई के गया और बात जा बिल्कुल सीधा साधा शरीफ आदमी था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी सामने जल्द आ जाएगी। ये नहीं पता ऊपर टंगा था या नीचे टंगा था, हमें नहीं पता उसको भी हो गया था। क्या मेरी डेड बॉडी भाई के नीचे पड़ी थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सरदार दिल मुस्तफ़ा, आप देख रहे हैं आप टीवी। नाजरीन, मैं लाहौर के इलाका बाटापुर में हूं, जहां पे 33 साला मोहम्मद अदरीस का कत्ल हुआ है। और जो है कत्ल हुआ है या ख़ुदकुशी हुई है, इस सारे जो है मुहिमे के बारे में तो हम इनके भाइयों से ही पूछेंगे। लेकिन आपको बताऊं कि अदरीस के 3 भाई थे, जबकि 2 भाई जो है जहान फ़ानी से कूच कर गए हैं और एक भाई मौजूद है। जबकि जो है FIR वाक़ई की दर्ज हो चुकी है और FIR के अंदर भी जो है जो मुद्दई हैं इनके भाई, और उन्होंने कहा है कि जो है अदरीस के कत्ल में उनकी जो है भाभी मुलव्वस है। जबकि आपको ये भी बताऊँ कि अदरीस के 4 बच्चे हैं और आज जो है सोगवार है पूरा इस सारे वाक़े के ऊपर। तो हम सारी वाक़या जो है अदरीस के भाई से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आपका नाम क्या है? मोहम्मद वकील नाम है मेरा। वकील, आप जो है FIR में मुद्दई भी हैं, क्या कहेंगे सारे वाक़े के बारे में कि ये ख़ुदकुशी थी या फिर जो है कत्ल किया गया है? ये उसकी बेगम को पता है ये कत्ल किया गया है या खुदकुशी की, ये मुझे नहीं पता। मैं अपने घर था, ठीक है, लिहाजा मैं हक सच की आवाज़ लेना चाहना। जो मेरी दरख्वास्त पे लिखा गया मैं वो लेना चाहना हक सच बयान। और मेरा बयान गलत नहीं है, ना मेरा किसी दे शक है। समझ लगी मेरा मसाया जड़ा इस वजह तो मेरी भरजाई ना गलत सी, इस वजह तो जिदी भाई नहीं पता नहीं उन्होंने कत्ल किया है या किसने किया मुझे नहीं पता। मैं भाई से अकेला गया हूँ, मेरी बेबी भाभी मेरी ने दरवाज़ा खड़काया, मैं भाई निकला हूँ, मेरे महल्लेदार पहले गले गए। मैं भाई से गया हूँ, बाद जा देखा मेरी डेड बॉडी भाई की नीचे पड़ी थी। मैं उसको लेके कुर्की हॉस्पिटल में चले गया। उसने कहा ये तो पहले का इंतकाल कर गया। मैं लेके वापस घर अपने आ गया। अच्छा, डेड बॉडी जब आप घर के अंदर आए तो वो नीचे पड़ी हुई थी। अच्छा, कमरे के अंदर पंखा है और पंखा भी जो है हमने देखा कि वो पहले लगा हुआ था, लेकिन अब वो पंखा भी नीचे पड़ा हुआ है। और यही बताया जा रहा है कि आपकी जो है भाभी है, उन्होंने कहा है कि डेड बॉडी जो है आपके भाई की उन्होंने उतारी है। पंखा जो है ना ये पुलिस वाले ने लगाया, आप लगाया, लत नीचे लाया, ऊपर जी टंगा था, कपड़ा लगा था, उधर नीचे लमका था, कैंची से काटा था। बस ये नहीं पता ऊपर टंगा था या नीचे टंगा था, हमें नहीं पता, उसको बेगम को पता। अच्छा, ये क्या सारा वाक़या? आपका भाई कोई उसने कभी जिक्र किया आपके भाई ने कि मुझे जो है कोई परेशानी है, या फिर जो है कत्ल की भी कोई ना कोई वजह होती है कि क्या कोई नाचाकी थी घर के अंदर? सारा ये मुहिमा क्या है, कैसे आप इस सारे वाक़े को देख रहे हैं? ये मेरे महल्लेदार के साथ हमारे घर है, उनका लड़का जी ना उसकी बेगम में सेट था, इस वजह तो उसको अंदर पकड़ा गया, उसको महल्लेदार का लड़का। उसके वजह से पता नहीं कत्ल किया गया या नहीं किया गया, मुझे नहीं पता। अच्छा, वो जो है गैर मर्द था, वो आपके घर में आता जाता था इसके आपके भाई के, तो पहले भी आपके भाई ने कोई आपको बताया कोई ऐसी कोई आपको जो है तशवीश पहले भी थी कोई? नहीं, कोई नहीं की। अच्छा, यानी कि वो अपनी इज़्ज़त और गैरत के वाले से वो खामोश रहता था सारे वाक़े में, और इस तरह का कोई पहले भी कोई वक़ुआ था यानी कि? जी मुझे नहीं पता, महल्लेदारों को पता सामने। आपको महल्लेदारों ने बताया? जी मैं काम पे जाना 8 बजे, रात 10-11 में आ जाना। अच्छा, तो ये किस टाइम सारा वाक़या हुआ और आपको किस टाइम पता चला कि आपका भाई जो है वो इस दुनिया में नहीं रहा? 3 बजे। रात 3 बजे? जी रात 3 बजे। अच्छा, रात 3 बजे आपकी भाभी ने कोई शोर मचाया, कोई लोग इकट्ठे किए, ज़रा उस बारे में तफसीलन बताएं। जी वो लोग जड़े सी महल्लेदार का दरवाज़ा सामना बुआ खड़काया पहलों, फिर उस परले गेट का खड़काया, फिर मेरा खड़काया। पहले मेरे महल्लेदार जड़े अंदर चले गए सी, मैं बाद चो गया था। भाभी मेरी कह रही है जी इसको हॉस्पिटल लाइए, हॉस्पिटल लाइए, हॉस्पिटल लाइए। मैं लेके चले गया। अच्छा, जब आपकी भाभी ने आपके भाई को पंखे से जब उनकी डेड बॉडी नीचे उतारी तो उस टाइम उनके सांस थे, कोई अपना कोई ज़िंदगी थी कोई? मुझे नहीं पता, भाभी ने डेड बॉडी नीचे उतारी या नहीं उतारी, कैंची से क्यों नहीं, उन्हें आप खुद बनना किसी ने बचा, मुझे नहीं पता, ये अल्लाह को पता। मैंने हक सच की आवाज़ लेना चाहता हूँ। अच्छा, साथ जो है इनके कज़न भी मौजूद है, हम इनसे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, ये क्या सारा वाक़या हुआ कि एक जवान शख्स है 33 साल की जिसकी उम्र है,
اس کو جو ہے کہا جا رہا ہے کہ بعض لوگ کہہ رہے ہیں خودکشی ہے، بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کو قتل کیا گیا ہے، اس سارے وقوعے کو آپ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ بھائی جان ہم نے تو جب 3 بجے ہمیں کال آئی ہے کہ ادریس کے نا پھانسی لے لی ہے، وہ اس کو ہاسپٹل لے گئے. ہم تو دروگے والے سے آئے ہیں اور ہاسپٹل جب آئے تو انہوں نے کہا یہ ڈیتھ ہو چکی ہے. بس ہم نے یہ پتہ ہے واقعے کا، اتنے ہمیں تو پتہ ہے بابا. جب ادھر ہم آئے ہیں تو ادھر آ کے پتہ چلا کہ انہوں نے پھانسی لی ہے جی. اچھا پھانسی لی ہے. اچھا پولیس نے شک کی بنیاد کے اوپر کس کس کو اب تک گرفتار کیا ہے، کیا کارروائی ہوئی ہے؟ اب پولیس نے ابھی تک اس کی بیگم کو لے گئے ہیں بس، اور اس کے علاوہ ابھی تک کسی کو گرفتار نہیں کیا. اور جو 4 بچے ہیں ادریس کے؟ وہ اس کے ماموں لے گئے. اچھا بچوں کو ماموں لے گئے. اچھا کوئی ناچاکی تھی یا ادریس جو ہے کوئی ڈپریس تھا، کسی وجہ سے کوئی پریشان رہتا تھا، کوئی ایسی وجوہ؟ ظاہر ہے آپ رشتہ دار ہیں، رشتہ داروں کو تو معلوم ہوتی ہے، کوئی شیئر کی ہو بات اس نے؟ ہمارے ساتھ کوئی شیئر بات نہیں کی ہے ہمارے ساتھ، ہمیں اس بات کا کوئی پتہ نہیں ہے. اچھا آپ لوگوں کو کس پہ شک ہے کہ کیا سارا یہ واقعہ ہو سکتا ہے؟ کیا واقعی خودکشی ہے یا اس کا یہ قتل ہے؟ یہ میں نے کچھ پتہ. اچھا واقعے کی ایف آئی آر بھی درج ہو گئی ہے. ایف آئی آر میں جو آپ چاہتے تھے کہ جو آپ کے ساتھ ہو وہ اسی طرح درج ہوئی ہے یا پولیس تعاون بھی کر رہی ہے؟ پولیس کو بہت اچھا ہمارے ساتھ تعاون کر رہی ہے، ہمیں یہ پتہ ہے بس. اچھا جو ان کے بھائی نے بھی بتایا کہ وہ شک ہے ایک بندے کے اوپر جو آیا کرتا تھا. ہم تو کبھی کبھی ادھر آتے ہیں جب ہمیں کوئی ادھر فنکشن شادی وغیرہ ہو یا کوئی ویسے ہم ویسے پہ آتے نہیں ہیں. ہمیں کیا پتہ یہ اس کا نام کیا ہے، دوسرے بندے کا کیا نام ہے، ہمیں یہ نہیں پتہ. اچھا تو جو ہے ادریس جو ہے اب دنیا میں نہیں رہا. ظاہر ہے آپ کا ایک رشتہ دار تھا، آپ کا وہ ایک خون تھا. کیسا وہ نوجوان تھا، اس کے بارے میں ذرا بتائیں. بالکل سیدھا سادہ شریف آدمی تھا، اور کیا محنت مزدور تھا. اور کیا اس کا کیا کام کرتا تھا؟ اس کا کام تھا یہ مشینری اسٹور میں نا لفٹر وغیرہ کا کام تھا. اچھا محنت مزدوری کرتا تھا، لفٹر کا کام تھا. تو جو ادریس کے 4 بچے ہیں ان کی کتنی عمریں ہیں؟ ایک کی میں 10-11 سال ہے، ایک کوئی 8-10 سال کا ہے، ایک 4-5 سال کا ہے، ایک میں 2 سال کا ہے. یعنی کہ چھوٹے بچے ہیں. ایک مرتبہ پھر ہم جو ہے ادریس صاحب کے بھائی سے ہی بات کریں گے. اچھا آپ نے کا ظاہر ہے صدمے میں ہے، ابھی جو ہے لوگ بھی آ رہے ہیں آپ کے پاس، جو ہے ایک غم کا ایک لمحہ ہے. تو آپ کا جو ہے شک جو ہے آپ کی اپنی بھابھی کے اوپر ہے زیادہ؟ جی یہ پولیس والے دسن دے تشخیص کر کے وہ دسن دے جی کون ہے مجرم تو کون نہیں. اچھا وہ جس کے بارے میں آپ نے بتایا بھی کہ ایک جو ہے غیر مرد بھی آتا تھا، اس کے بارے میں بھی آپ کے خدشات ہیں کہ ان کے تعلقات تھے بھابھی سے، تو وہ اس کو بھی گرفتار کیا کہ وہ روپوش ہے؟ نہیں وہ بھاگ گیا. وہ بھاگ گیا. تو پولیس نے کوئی اپنا چھان بین نہیں کر رہی، کوئی اپنا اس کے بارے میں کوئی گھر میں کوئی نہیں پہنچی؟ نہیں پہنچی ہے. پولیس میرے ساتھ بہت اچھا تعاون کر رہی ہے. اچھا پولیس اچھا تعاون کر رہی ہے. اور کیا آپ کا مطالبہ کیا ہے آپ کا کوئی اعلیٰ حکام سے اس سارے قتل کے حوالے سے؟ مجھے حق سچ کی آواز چاہیے مانی کرانی. اچھا اور ادریس کے جو ہے ظاہر آپ کے والد صاحب جو ہو گئے، آپ کی والدہ وہ حیات ہیں؟ نہیں جی والد صاحب حیات ہے، والدہ جڑی وفات پا گئی ہے. اچھا والد صاحب حیات ہیں. تو کیا آپ کے والد صاحب کا اس سارے جو ہے واقعے کے اوپر ان کا کیا کہنا ہے؟ وہ ادھر نہیں ہے، وہ اس کے بھائی کے گھر سے. ٹھیک ہے وہ صبح آئے ہیں. صبح ہے. ناظرین آپ نے سنا کہ ایک جو ہے ادریس کا جو ہے باٹا پور کے اندر جو ہے خودکشی ہے یا پھانسی ہے، یہ ابھی مہمہ ہے. پولیس جو ہے وہ انویسٹیگیشن کر رہی ہے، جبکہ ان کے ورثاء کا بھی یہی کہنا ہے اور ان کے بھائی کا بھی یہ کہنا ہے کہ جو ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی سامنے جلد آ جائے گی. اور پولیس جو ہے انویسٹیگیشن بھی کر رہی ہے اور ان کو انصاف چاہیے اور یہ پتہ لگنا چاہیے کہ آیا ادریس نے خودکشی کی ہے یا اس کو جو ہے ناحق اس کا قتل کیا ہے. ظاہر ہے جب پوسٹ مارٹم رپورٹ آئے گی، انویسٹیگیشن ہوگی تو ہی وجوہات سامنے آئیں گی اور جو ہے اصل جو ہے اس معاملے کا جو ہے مہمہ وہ تب کھلے گا. تو آئندہ کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا. آپ دیکھتے رہیں آپ ٹی وی. اللہ حافظ.